नाजरीन, आज की वीडियो में जो दास्तान आपको सुनाने जा रहे हैं ये दास्तान एक बदबख्त बेटे की है जिसकी एक बूढ़ी माँ थी और ये अपनी माँ के साथ अकेला रहता था। उसका बाप मर चुका था और दोनों माँ बेटा एक छोटे से घर में रहा करते थे। बाप का साया ना होने की वजह से उस बदबख्त बेटे की संगत गलत किस्म के लोगों के साथ हो गई थी और वो अक्सर रात को देर से घर लौटता था। माँ उसका इंतजार करती रहती थी और उसको समझाती कि बेटा, मैं घर पर अकेली होती हूँ, मुझे खौफ आता है, तू वक्त पर घर आ जाया कर, तेरे सिवा मेरा कौन है। लेकिन बेटा माँ की बात को सुनी अनसुनी कर देता था और रात देर तक अपने दोस्तों के साथ रहता था। उसकी दोस्ती गलत किस्म के लोगों के साथ हो चुकी थी, इसलिए वो माँ की परवाह ना करता था और माँ की नाफरमानी करता था। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि पूरी रात गुजर गई लेकिन माँ का इंतजार खत्म ना हुआ। माँ के दिल में तरह तरह के ख्याल आने लगे और दिल ही दिल में दुआएं मांगने लगी कि मेरा बेटा सलामती के साथ लौट आए। अभी अंधेरा छुटने में कुछ देर ही बाकी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। माँ ने लपक कर दरवाजा खोला तो सामने उसका बेटा खड़ा था। यूं महसूस होता था कि जैसे उसने नशा किया हुआ था। आज के दिन बेटे ने अपनी ही माँ के साथ जो सलूक किया वो सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। बेटे ने जब आते साथ खाना मांगा तो माँ गुस्से में थी। उसने खाना देने से इनकार कर दिया। वो कहने लगा कि मैं अपने दोस्तों के साथ सिनेमा देखने गया था, फिल्म देखने के बाद कहीं और घूमने चला गया था और लेट हो गया। माँ ने शर्म दिलाई कि सारी सारी रात आवारा गर्दी करता है, कभी पुलिस पकड़ लेती है तो कभी क्या मसला हो जाता है। ना तुम्हारा बाप ऐसा था ना दादा और ना ये तेरी माँ ऐसी है, तू किन गुंडों में फंस गया है। माँ ने उस पर अपना गुस्सा उतारने के लिए उसको शर्म दिलाई लेकिन बदबख्त बेटे को अपनी ही माँ की नसीहत गोली की तरह लग रही थी। फिर अचानक ये बदबख्त गुस्से में आ गया और जूता लेकर माँ की तरफ फेंका। अल्लाह अकबर। माँ ने खुद को बचाने की कोशिश की और भागने लगी तो पहला जूता तो उसको ना लगा, वो बच गई। अब वो करती तो क्या करती, जाती तो किधर जाती। बदबख्त बेटे ने माँ को पकड़ा और दूसरे जूते से उसको मारने लगा। इसमें दो जूते माँ के मुंह पर लगे। माँ के होश उड़ गए। वो बेटा जिसको उसने पाल पोस कर बड़ा किया था वही आज उस पर हाथ उठा रहा था। माँ के मुंह से फरियाद निकली, अये अर्श वाले, क्या इसलिए ये बच्चा दिया था कि आज मैं इसके हाथों से जूते खा रही हूँ। अये रब, मुझे अपने पास बुला ले, अब मजीद जूते नहीं खा सकती। अये रब, जिसने माँ के मुंह पर जूते मारे उस कुत्ते को तू दुनिया और आखिरत में बर्बाद कर दे। उस वक्त माँ की इन बातों को सुनकर उस बदबख्त पर कुछ असर ना हुआ और वो कमरे में जाकर सो गया। सोते हुए पाँव में एक दर्द उठा, पाँव लरजने लगा। सुबह तक पाँव सूजकर बहुत मोटा हो गया। डॉक्टरों को दिखाया, दूर दूर तक इलाज के लिए भागा। आखिर पाँव काटना पड़ा और फिर मुसलसिल पाँव कटता ही गया। उसके पाँव से पीप बह रही थी। दोस्तों, ये जख्म नहीं बल्कि माँ की बददुआ थी, ये अल्लाह का कहर था। माँ तो रो रो कर एक हफ्ते में चल बसी। इसके बाद जायदाद गई, माल भी गया, बीवी गई, बेटे गए। जख्म था कि ठीक होने का नाम नहीं लेता था। ऐसा लगता था कि हर वक्त कुत्ते काट रहे हैं। ये बदबख्त खुद बताता है कि उसको नींद नहीं आती थी। गुजरने वाले कहते हैं कि ये वो लानती है जिसने अपनी माँ को जूतों से मारा है। कुत्ते की तरह मेरे सामने रोटी फेंकते हैं। बेटों को बुलाता हूँ तो वो नहीं आते, अब्बा नहीं कहते। मुझे ये मेरे माँ की नाफरमानी की सजा दुनिया में ही मिल रही है। दोस्तों, आपने उस बदबख्त बेटे की दास्तान सुनी कि जिसने अपनी वालिदा के साथ बुरा सलूक किया तो अल्लाह ताला ने दुनिया ही में उसे इबरत का निशान बना डाला। नाजरीन, ऐसे बदबख्त बेटे के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? कमेंट्स में जरूर बताइएगा। चलिए आपको एक और वाकया सुनाते हैं जो भी इसी ही नौइयत का है, जो माँ की नाफरमानी और तौबा से मुंसलिक है। और ये इसलिए हम आपको सुनाते हैं ताकि आपका ईमान ताज़ा हो। कहते हैं कि हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का जमाना था। आपकी एक शागिर्दा जो बाकायदा आपका दर्स सुनने आती थी, निहायत इबादत गुजार बंदी थी। उस बेचारी का जवानी में खावंद चल बसा। उसने दिल में सोचा कि एक बेटा है, अगर मैं दूसरा निकाह कर लूंगी तो मुझे दूसरा खावंद तो मिल जाएगा लेकिन मेरे बच्चे की जिंदगी तो बर्बाद हो जाएगी। अब वो बच्चा जवान होने के करीब है, यही मेरा सहारा सही। लिहाजा उस अजीम माँ ने यही सोचकर अपने जज्बात की कुर्बानी दे दी। वो माँ घर में बच्चे का पूरा ख्याल रखती लेकिन
لیکن جب وہ بچہ گھر سے باہر نکل جاتا تو ماں سے نگرانی نہ ہو پاتی۔ اب اس بچے کے پاس مال کی کمی نہ تھی، اٹھتی ہوئی جوانی بھی تھی۔ یہ جوانی دیوانی اور مستانی ہوتی ہے، چنانچہ وہ بچہ بری صحبت میں گرفتار ہو گیا، شباب اور شراب کے کاموں میں مصروف ہو گیا۔ ماں برابر سمجھاتی رہی لیکن بچے پر اس کا کچھ بھی اثر نہ ہوتا۔ وہ اس کو حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے پاس لے کر آتی۔ حضرت بھی اس کو کئی گھنٹے سمجھاتے لیکن اس بچے کا نیکی کی طرف رجحان ہی نہیں ہوتا تھا۔ حضرت کے دل میں بھی یہ بات آئی کہ شاید اس کا دل پتھر بن گیا ہے، مہر لگ گئی ہے۔ بہرحال ماں تو بیچاری ماں ہوتی ہے، ماں اسے پیار سے سمجھاتی رہی، میرے بیٹے نیک بن جاؤ، تمہاری زندگی اچھی ہو جائے گی۔ کئی سال برے کاموں میں لگ کر اس نے اپنی دولت کے ساتھ ساتھ اپنی صحت بھی تباہ کر لی تھی اور اس کے جسم میں لا علاج بیماریاں پیدا ہو گئی تھیں۔ معاملہ یہاں تک آن پہنچا کہ اٹھنے کی بھی سخت نہ رہی اور بستر پر پڑ گیا۔ اب اس کو آخرت کا سفر سامنے نظر آنے لگا۔ ماں نے پھر سمجھایا کہ بیٹا تو نے اپنی زندگی تو خراب کر لی، اب آخرت بنا لے اور توبہ کر لے، اللہ بڑا غفور و رحیم ہے، وہ تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا۔ جب ماں نے سمجھایا تو اس کے دل پر کچھ اثر ہوا، کہنے لگا کہ ماں میں کیسے توبہ کروں، میں نے بہت بڑے بڑے گناہ کیے ہیں۔ ماں نے کہا کہ بیٹا حضرت سے پوچھ لیتے ہیں۔ بیٹے نے کہا کہ ماں اگر میں فوت ہو جاؤں تو میرا جنازہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ پڑھائیں۔ ماں حضرت کے پاس گئیں۔ حضرت کھانے سے فارغ ہوئے اور تھکے ہوئے تھے اور درس بھی دینا تھا، اس لیے قیلولہ کے لیے لیٹنا چاہتے تھے۔ ماں نے دروازہ کھٹکھٹایا، پوچھا کون؟ عرض کیا کہ حضرت میں آپ کی شاگردہ ہوں، میرا بچہ اب آخری حالت میں ہے، وہ توبہ کرنا چاہتا ہے، لہٰذا آپ گھر تشریف لے چلیں۔ حضرت نے سوچا کہ یہ پھر دھوکہ دے رہا ہے اور میرا وقت برباد کرے گا اور اپنا بھی۔ سالوں گزر گئے ہیں، اب تک کوئی بات اثر نہ کر سکی، اب کیا کرے گی؟ کہنے لگے کہ میں اپنا وقت ضائع کیوں کروں، میں نہیں آتا۔ ماں نے کہا کہ حضرت اس نے تو یہ بھی کہا ہے کہ اگر میرا انتقال ہو جائے تو میرا جنازہ حضرت حسن بصری پڑھائیں۔ حضرت نے کہا کہ میں اس کے جنازے کی نماز نہیں پڑھاؤں گا، اس نے تو کبھی نماز ہی نہیں پڑھی ہے۔ اب وہ شاگردہ تھی، چپ کر کے چلی گئی، روتی ہوئی گھر پہنچی۔ بیٹے نے پوچھا کیا ہوا اماں؟ تو ماں نے کہا کہ ایک طرف تیری حالت، دوسری طرف حضرت نے انکار کر دیا۔ اب یہ بات بچے نے سنی تو اس کے دل پر چوٹ لگی، کہا ماں میری ایک وصیت سن لیجئے۔ ماں نے پوچھا بیٹا وہ کیا؟ کہا کہ امی میری وصیت یہ ہے کہ جب میری جان نکل جائے تو سب سے پہلے اپنا دوپٹہ میرے گلے میں ڈالنا، میری لاش کو کتے کی طرح صحن میں گھسیٹنا، جس طرح مرے ہوئے کتے کی لاش گھسیٹی جاتی ہے۔ ماں نے پوچھا بیٹا وہ کیوں؟ کہا کہ امی اس لیے کہ دنیا والوں کو پتا چل جائے کہ جو اپنے رب کا نافرمان اور ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے اس کا انجام یہ ہوا کرتا ہے۔ اے میری پیاری ماں مجھے قبرستان میں دفن نہ کرنا۔ ماں نے کہا کہ وہ کیوں بیٹا؟ کہا کہ ماں مجھے اسی صحن میں دفن کر دینا، ایسا نہ ہو کہ میرے گناہوں کی وجہ سے قبرستان کے مردوں کو تکلیف پہنچے۔ جس وقت نوجوان نے ٹوٹے دل سے عاجزی کی یہ بات کہی تو پروردگار عالم کو اس کی یہ بات اچھی لگی، روح قبض ہو گئی۔ ابھی روح نکلی ہی تھی، ماں آنکھیں بند کر ہی رہی تھی تو دروازے پر دستک ہوئی، پوچھا کون؟ جواب آیا کہ حسن بصری ہوں۔ کہا کہ حضرت آپ کیسے؟ فرمایا کہ جب میں نے تمہیں جواب دے دیا اور سو گیا تو خواب میں مجھے آواز آئی، پروردگار نے فرمایا حسن بصری تو میرا کیسا ولی ہے، میرے ایک ولی کا جنازہ پڑھنے سے انکار کرتا ہے۔ میں سمجھ گیا کہ اللہ نے تیرے بیٹے کی توبہ قبول کر لی ہے، تیرے بچے کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے حسن بصری کھڑا ہے۔ اے اللہ تو کتنا کریم ہے کہ مرنے سے چند لمحہ پہلے اگر کوئی بندہ شرمندہ ہوتا ہے تو اس کی زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ دوستو ہمیں چاہیے کہ ہر وقت اللہ سے معافی مانگتے رہیں۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں گے۔ آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑو کو اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔